अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, हमारे चैनल फैमिली जोक्स क्रिएटर में आप सबको खुश आमदीद। पोल्ट्री फार्म को चेक किया जा रहा था। डॉक्टर, तुम चीज़ों को क्या देते हो? सरदार, बाजरा। डॉक्टर, गलत खुराक, गिरफ्तार कर लो इसे। डॉक्टर, दूसरे सरदार, तुम क्या देते हो अपने चूज़ों को? दूसरा सरदार, चावल। डॉक्टर फिर बोला, गलत खुराक, गिरफ्तार करो इसे। डॉक्टर ने तीसरे सरदार से पूछा कि तुम क्या देते हो अपने चूज़ों को? तो तीसरा सरदार घबरा गया और बोला, हम तो अपने चूज़ों को 20-20 रुपए दे देते हैं कि जो जाओ मर्जी खाओ। हमने बाबा जी से पूछा, आप 95 साल की उम्र में भी अपने 92 साला अहलिया को डार्लिंग, हनी, स्वीट हार्ट कहकर बुलाते हैं, इतनी मोहब्बत करते हैं? बाबा जी ने ठंडी आह भरी और बोले, बेटा मैं 10 साल पहले इसका नाम भूल गया था, डर लगता है, बस इसी वजह से कभी नाम पूछने की हिम्मत नहीं हुई। एक पठान मस्जिद में गया तो मस्जिद के इमाम ने इसे बहुत मारा। एक साहब ने मौलवी साहब से मारने की वजह पूछी। मौलवी साहब ने जवाब दिया, ये सुबह से चौथी बार आया है और बार बार पूछ रहा है कि 14 अगस्त की नमाज कितने बजे होगी। एक दर्जी लोगों के कपड़े लेकर फरार हो गया। किसी की कमीज गायब थी, कोई अपनी शलवार ढूंढ रहा था। शेख बैठा रो रहा था। लोगों ने पूछा, शेख साहब आप क्यों रो रहे हो? शेख बोला, कमीना मेरा नाप लेकर ही भाग गया है। एक पाकिस्तानी ने चाइनीज इंजीनियर को जलेबी पेश की कि वो ये जलेबी देखकर रोने लगा। पाकिस्तानी ने पूछा, क्या हुआ भाई, आप क्यों रो रहे हैं? चाइनीज ने जलेबी देखकर जवाब दिया, इस पर लिखा है कि आपकी वालिदा फौत हो गई हैं। एक गधा, यार मेरा मालिक मुझे बहुत मारता है। दूसरा गधा, तो तू भाग क्यों नहीं जाता? पहला गधा, भाग तो जाता, पर यार यहाँ मुस्तकबिल रोशन है। मालिक की खूबसूरत बेटी जब शरारत करती है तो मालिक कहता है तेरी शादी गधे से कर दूंगा, बस उसी उम्मीद से बैठा हूँ। रात के वक्त एक बच्चा बहुत चीख कर रो रहा था। इसकी दादी ने बच्चे की माँ से कहा, बहू तुम इसे लोरी देकर सुला क्यों नहीं देती? बच्चे की माँ लोरी देने लगी तो ऊपर वाले फ्लैट से आवाज आई, इससे बेहतर है कि बच्चे को ही रोने दो। शादी के मौके पर एक आदमी अपने पड़ोस से चारपाई मांगने गया। पड़ोसी ने कहा, हमारे पास सिर्फ 2 चारपाइयाँ हैं, एक पर मैं और मेरी माँ और दूसरे पर मेरा अब्बा और मेरी बीवी सोते हैं। आदमी जल कर बोला, चारपाई नहीं देनी तो ना दो, लेकिन सोया तो तरतीब से करो। एक पंजाबी जहाज में बैठ गया। कुछ देर बाद 7-8 एयर होस्टेस खाना तकसीम करने के लिए आ गई। पंजाबी परेशान हो गया और कहने लगा, उस स्टीयरिंग पे भी कोई बैठा है कि सारे पीछे ही आ गए हो? एक मरीज ऑपरेशन थिएटर से भाग आया। दोस्त ने पूछा, क्यों भागा? कहने लगा, ऑपरेशन थिएटर में नर्स मुसलसल कहे जा रही थी कि घबराओ नहीं, छोटा सा तो ऑपरेशन है। दोस्त ने पूछा, तो फिर क्या मसला था तुम्हें? मरीज बोला, यार वो मुझे नहीं, डॉक्टर से कह रही थी। मैं अकेला बैठ के न्यूज़ सुनूं तो आलू महंगे हो गए, पेट्रोल महंगा हो गया। जब अब्बू के साथ बैठ के सुनूं तो रिक्शे वाली की बेटी ने बहुत टाप किया। तो फिर अब्बू की एक नज़र मेरे ऊपर और दूसरी जूती पर। हवाई जहाज रनवे पर चल रहा था। मिरासी भागता हुआ पायलट के पास आया और पायलट को जोर की एक लगाई और बोला, कमीने मुझे देर हो रही है और तू जहाज सड़क की सड़क ले जा रहा है। सरदार जी की शादी हुई और हनीमून मनाने कश्मीर चले। जब एयरपोर्ट पहुंचे तो लोगों ने पूछा कि सरदार जी बीवी कहाँ है? सरदार जी कहने लगे, वो तो घर पर है, उसने कश्मीर देखा हुआ है। शेर के रिटायर होने पर सारे जंगल के जानवरों ने नए बादशाह के चुनाव के लिए इजलास तलब किया। इजलास हो रहा था कि गधा खड़ा हुआ और बोला, इस बार मुझे जंगल का बादशाह बनाया जाए। ये सुनना था कि लोमड़ी बोली, अरे बेटा ये जंगल है, पाकिस्तान नहीं। शेख, मेरे नए फ्लैट का नंबर 10 है, जब आओ तो अपनी कुहनी दरवाजे पर लगी घंटी पर रखकर जोर से दबाना। दोस्त, कुहनी क्यों, उंगली क्यों नहीं? शेख, मेरे कहने का मतलब है कि तुम मेरे घर खाली हाथ तो नहीं आओगे। बाबा जी मुझे महबूब को कदमों में लाने का कोई नुस्खा अनायत फरमा दें। बाबा जी, बेटा महबूब के घर का
اوپر والا فلور کرائے پر لے لو، محبوب سمیت پورا خاندان تمہارے قدموں میں آ جائے گا۔ ایک پٹھان نے پہلی بار روزہ رکھ لیا، دوپہر میں ناڈال ہو گیا اور ایف ایم پر کال کر دی۔ ہوسٹ بولی، جی کالر کیا سنا پسند کریں گے؟ پٹھان، بس ہم کو مغرب کی اذان سنا دو۔ پبلک ٹوائلٹ میں کسی نے لکھا تھا، دنیا چاند پر پہنچ گئی ہے اور تم یہاں بیٹھے ہو۔ کسی نے نیچے لکھ دیا، بس دھو کر جا رہا ہوں، وہاں پانی نہیں تھا۔ وہ فلکیات کی ماہر تھی، ایک دن مجھ سے کہنے لگی، کیا تم میری زندگی کا سورج بننا چاہو گے؟ میں نے کہا ہاں۔ تو کہنے لگی، پھر تم مجھ سے 14,96,00,000 کلومیٹر دور کیوں نہیں چلے جاتے؟ بیٹا، ماں میں بڑا ہو کر پائلٹ بنوں گا۔ ماں، بیٹا مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ یہ میرے بیٹے کا جہاز ہے؟ بیٹا، گزرتے وقت اپنے گھر گولا پھینک دیا کروں گا۔ سپیرے کو موشن لگ گئے، ڈاکٹر سے دوائی لیتے ہوئے بولا، ڈاکٹر صاحب پرہیز کی کرنا، بس بین زور دی نہیں بجانی۔ دوست نے کہا، گھر میں غصہ کیا کرو، گھر والے شادی کر دیں گے۔ میں نے آج غصہ کیا تو انہوں نے گھر سے نکال دیا، اب میں پچھلے 2 گھنٹے سے مسجد میں بیٹھا ہوں۔ جیل میں سردار کا دوست اس سے ملنے آیا اور اس سے پوچھا، تم سے ایسی کیا غلطی ہو گئی تھی کہ تم یہاں پہنچ گئے ہو؟ سردار، یار میں نے بینک لوٹا اور وہیں پیسے گننے بیٹھ گیا۔ ڈاکٹر اور چرسی۔ ڈاکٹر چرسی سے، سگریٹ نوشی آہستہ آہستہ انسان کو مار دیتی ہے۔ چرسی، چلو ٹھیک ہے، سانو کیڑا جلدی ہے۔ بیوی خوبصورت تھی اور شوہر کالا تھا۔ بیوی بولی، ہم دونوں جنتی ہیں۔ شوہر، وہ کیسے؟ بیوی، تم مجھے دیکھ کر شکر ادا کرتے ہو اور میں تمہیں دیکھ کر توبہ کرتی ہوں۔ ساس، جانتی ہو بہو، جب میں امید سے تھی، میں نے جو کچھ بھی کھایا، آج میرے بیٹے کو ہر وہ چیز پسند ہے۔ بہو، لیکن ماں جی، آپ کو کم از کم چرس سے پرہیز کرنا چاہیے تھا۔ ایک انجینئر کالج کے تمام اساتذہ کو سیر کے جانے کے لیے ایک جہاز میں بٹھایا گیا۔ جب تمام اساتذہ بیٹھ گئے تو پائلٹ نے خوش اور پرجوش لہجے میں اعلان کیا، آپ تمام محترم اساتذہ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ جس جہاز میں آپ بیٹھے ہیں اسے آپ ہی کے کالج کے ذہین طالب علموں نے بنایا ہے۔ بس پھر کیا تھا، اتنا سنتے ہی تمام اساتذہ اس خوف سے نیچے اتر گئے کہ کہیں جہاز حادثے کا شکار نہ ہو جائے، لیکن پرنسپل صاحب بیٹھے رہے۔ یہ لکھ کر پائلٹ ان کے پاس آیا اور دریافت کیا، سر کیا آپ کو ڈر نہیں لگتا؟ پرنسپل نے دل کو چھو جانے والا جواب دیا، مجھے اپنے کالج کے اساتذہ سے بھی زیادہ اپنے طالب علموں پر اعتماد ہے، دیکھ لینا یہ اسٹارٹ ہی نہیں ہوگا۔